अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक पेज और मैं हूं फरवा वहीद। नाज़रीन, मुल्क में इस वक्त सैलाब ने तबाही मचा रखी है और ख़दशा ये है कि ये सैलाब के जो असर है या आफ्टर इफेक्ट है वो इससे भी ज़्यादा हो सकता है। इस वक्त लोगों के घर तबाह हो चुके हैं और उनके माल मवेशी भी जो है वो इसकी नज़र हो चुके हैं, लेकिन इस पर मुसलसल गवर्नमेंट और जो दीगर इदारे हैं वो काम कर रहे हैं। सैलाबी सूरत हाल पर बात करने के लिए हमारे साथ फेडरल मिनिस्टर डॉक्टर मुसद्दिक मलिक साहब मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने वक्त निकाला। हम देख रहे हैं कि हर साल जब भी सैलाब आता है वो पहले सैलाब से ज़्यादा ताकत रखता है और ज़्यादा तबाही मचाता है। गवर्नमेंट्स मुख्तलिफ टाइम पर ये कहती तो हैं कि हम काम कर रहे हैं और आप ज़ाहिर गवर्नमेंट का हिस्सा हैं, तो बताइएगा कि क्या कोई लॉन्ग टर्म प्लान भी गवर्नमेंट लेकर आएगी इसके बाद जब हम सैलाब से निबर आजमा हो जाएंगे? देखिए, दो तीन चीज़ें बड़ी अहम हैं। पहली तो ये रिकग्निशन है कि ये जो दुनिया का टेम्परेचर बढ़ रहा है, जिसकी वजह से ये ग्लेशियर मेल्ट्स के अंदर इजाफा हो रहा है, जिसके नतीजे में ये तमाम सैलाब आ रहे हैं। दूसरा, दुनिया में ये जो गर्मी बढ़ रही है उसकी वजह से जो ग्लेशियर के माउथ हैं वहाँ पे लेक्स बननी शुरू हो गई हैं। तो इब्तदाई तौर पे तो लेक्स जो हैं ये फ्लो नहीं करती बिकॉज पहाड़ी इलाका होता है, पहाड़ों में इनकी तदफीन हुई होती है। लेकिन जब पानी का प्रेशर बढ़ता है और वो बड़े बड़े बोल्डर्स को तोड़ देता है या पहाड़ों वो चीजें जिन्होंने लेक को कंटेन किया होता है, जब वो टूटती हैं तो बड़े बड़े, यानी आपका जो स्टूडियो है, इतने बड़े बोल्डर या पत्थर जो हैं वो तिनकों की तरह उड़ते चले आते हैं। मगर हमारे जो शुमाली इलाके थे, नॉर्दर्न एरियाज, उनमें टेम्परेचर दुगना तिगना ज्यादा बढ़ा। यानी अगर सिप्पी में या जैकबाबाद में या मुल्तान में जो भी पाकिस्तान के गर्म तरीन इलाके हैं, अगर उनमें 1 डिग्री इजाफत आई तो इन जगहों पे 4-4, 5-5 डिग्री इजाफत आई। नतीजतन वो तमाम पानी भाप यानी क्लाउड्स वो भागे नॉर्दर्न एरियाज की तरफ। और जब एक क्लाउड जो है और ये तमाम बारिश जो हुई है ये मॉनसून की है, ये क्लाउड बर्स्ट नहीं है। एग्जैक्टली। तो ये 3 चीजें हैं जो हमारे यहाँ डिस्ट्रक्शन कर रही हैं। अब इसमें हमारी कंट्रीब्यूशन क्या है और लॉन्ग टर्म स्ट्रेटजी क्या है? हमारी कंट्रीब्यूशन ये है कि मैडम हम जोनिंग नहीं करते, यानी अपने भी बच्चों को, अपने माल को, अपने घरों की हिफाजत के लिए हमें चाहिए कि जहाँ पे पानी का बहाव है उसके इर्द गिर्द आबादियां न बनने दें। हमारे मुल्क के जो ताकतवर तरीन लोग हैं, जो सियासी तौर पे भी कनेक्टेड हैं, जो ताकत मैं एक्चुअली डॉक्टर साहब अगला सवाल यही करना चाह रही थी, क्योंकि एक पुराना क्लिप ज़ाहिर के खान साहब का भी वायरल हुआ है रूडा के हवाले से, रावी सिटी के हवाले से। अब चूँकि रावी में भी पानी तो आ गया है, लेकिन इससे पहले जब रावी खुश्क था तो मैंने अपनी आंखों देखा हाल आपको शेयर करती हूँ कि लोगों ने वहाँ पर घर बना रखे हैं, वहाँ पर हाउसिंग सोसाइटीज़ की कटिंग हुई हुई है। और ये सिर्फ यहाँ नहीं है, आप जहाँ भी चले जाएं जहाँ पर एक फिज़िक्स बताती है कि पानी ने गुजर के जाना है, चाहे वो नॉर्दर्न एरियाज़ की साइड क्यों ना हो, वहाँ पर भी लोग अपने छोटे मोटेल्स और होटल्स बनाते हैं। तो अवेयरनेस, आप समझते हैं लैक ऑफ अवेयरनेस भी बड़ा ज़्यादा है? नहीं मैडम, ये अवेयरनेस नहीं है, रेट ऑफ द स्टेट है। और ये लैक ऑफ इन्फोर्समेंट, इसका अवेयरनेस से कोई ताल्लुक नहीं है। पूरी दुनिया में पानी बहता है और पूरी मुल्क दुनिया में ये कवानीन है कि पानी जहाँ से गुजरता है उसके इतने 100 फुट एक तरफ और इतने 100 फुट एक तरफ आप कोई चीज नहीं बना सकते। इसी को जोनिंग कहते हैं। और बिलखसूस जो पाकिस्तान में ताकतवर लोग हैं, इन्होंने नॉर्दर्न एरियाज में एक रात का किराया 90-90 हज़ार रुपए या 50,000 रुपए वसूल करने के लिए पानी के जो पानी का बहाव है उसमें रिजॉर्ट्स बना रखे हैं, उसमें होटल बना रखे हैं। और मैडम, जब ये होटल टूटते हैं पानी के बहाव से तो ये मिसाइल बन जाते हैं। यानी कंक्रीट जब उन होटल्स की टूटती है या उनके जो छत में लगे हुए बड़े बड़े जो क्या उनको बोलते हैं, जो लकड़ी के जिनके सहारे छत बनाई जाती है जी, या लोहे के गार्डर जो हैं वो जब पानी के बहाव में टूट के जाते हैं तो मिसाइल की तरह नीचे कच्ची आबादियों में जाते हैं। और जिस तरह जो नुकसान बोल्डर करता है
वही नुकसान ये बड़े बड़े ये होटल बिल्कुल बड़ी गौर व गौस करने वाले पॉइंट्स हैं जो आपने डॉक्टर साहब उठाए हैं। लास्ट क्वेश्चन मैं करना चाहूँगी, एहसन इकबाल साहब ने कहा है कि जो भारत ने पानी छोड़ा है ये आप भी जारी था, पाकिस्तान एक्चुअली उनके पानी रोकने के ऊपर भी जो उन्होंने वॉयलेट किया है सिंतास मुआहिदा उस पर भी बात कर रहा है। हमारे पास इंटरनेशनल कोर्ट का जो फैसला है वो भी मौजूद है। आप समझते हैं कि इतनी बड़ी तादाद में पानी छोड़ना, आई एम श्योर कि बल्कि इसमें श्योर होने की बात नहीं है, वहाँ पर भी बहुत बुरा हाल है वहाँ के पंजाब और वहाँ के इलाकों का, लेकिन इसके ऊपर कोई एक सदेबाप तो होना चाहिए, कोई बातचीत तो होनी चाहिए। जी मैंने वो एहसन भाई का नहीं सुना, जिस चीज की आप इस बयान का जिक्र कर रही हैं मैंने नहीं सुना, लेकिन मेरा ख्याल है वो ये रहा है कि सिंतास मुआहिदे के तहत जब पानी का बहाव बढ़ता है तो उस पर मुकर्रर है भारत पे कि वो पाकिस्तान को वक्त से इत्तला दे, यानी पानी रोक तो कोई नहीं सकता। अगर सैलाब आ रहा हो मसलन पंजाब से जब पानी निकलेगा और सिंध जाएगा तो पंजाब रोक तो नहीं सकता, इसी तरह पानी कोई रोक तो नहीं सकता, लेकिन पानी के मुतालिक इत्तला देना और वक्त से इत्तला देना वो सिंतास मुआहिदे का हिस्सा है। और बहुत देर से भारत मुसिर है, ना वो मीटिंग्स करता है ना इंफॉर्मेशन देता है, तो ये वायलेशन जो है इनकी फिर बड़ी भारी कीमत अदा करनी पड़ती है और ज्यादातर गरीब लोगों को अदा करनी पड़ती है। तो मैं समझता हूँ कि सिंतास मुआहिदे का रिवाइवल जो है वो बहुत ज्यादा जरूरी है, उसमें एक अदालती फैसला भी हक में आया है, बड़ा स्ट्रॉन्ग फैसला है जो हमारे हक में आया है, और उस ट्रीटी में कोई गुंजाइश नहीं है कि यूनिलैटरली भारत जो है वो सिंतास मुआहिदे को मुअत्तल कर दे किसी भी तरीके से। जी तो एक तरफ हमने अपनी जोनिंग ठीक करनी है, दूसरी तरफ हमने अपने शहरों के ड्रेनेज अच्छे करने हैं। अभी चाहे जो आफत आई ये तो गुजर जाएगी, मगर अगले साल जो मानसून आनी है उसके लिए हमारे पास एक साल है ना तमाम शहरों में अपने ड्रेनेज सिस्टम जो पुराने इंतजामात करने की बड़ी ज़रूरत है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर मुसद्दक मलिक साहब, आपने रहनुमाई दी और इस पर हमने डिस्कस किया जो सैलाब की कंडीशन है। एक ब्रेक का कहा जा रहा है नाजरीन, एक ब्रेक लेते हैं फिर वापस आते हैं। वेलकम बैक नाजरीन। अभी सैलाब ने तबाही मचा रखी है और खदशा है कि बाद में खुश्क साली तबाही मचाएगी। इस वक्त मुल्क के 3 दरियाओं में बड़े दर्जे का सैलाब है जिसने सैकड़ों किलोमीटर इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह कर दिया, हज़ारों एकड़ फसलें बर्बाद हो गईं, दर्जनों अफराद जाँ बहक, हज़ारों मवेशी लापता और हज़ारों देहात ज़ेरे आब आ चुके हैं। कौम और हुकूमत इसे कुदरती आफत करार दे रही है और इसमें कोई शक भी नहीं है कि सैलाब एक कुदरती आफत ही है, मगर कुदरत के मामलात में हम अवाम और हमारी हुकूमतों का भी कुछ हिस्सा ज़रूर होता है। ना तो ग्रीन हाउस गैसेस के अखराज पर कोई कंट्रोल है, ना कार्बन डाइऑक्साइड के हवाले से कोई पॉलिसी है, इन्वायरमेंट के हवाले से भी कोई रूल्स एंड रेगुलेशंस दिखाई नहीं देते। बेहंगम आबादी पौधों की तरह फैलती फूलती और गैर कानूनी हाउसिंग स्कीम्स और गैर कानूनी तौर पर दरख्तों का कटाव और जंगलात की कमी और ज़ेर ज़मीन पानी की सतह कम होने के हवाले से कहीं कोई तशवीश नहीं पाई जाती। अब जब इतना सारा बिगाड़ मौजूद होगा तो कुदरती आफतें भी तवातुर से आएंगी और उनके नुकसानात से बचाव के लिए ना तो आवाम के पास कोई हल होगा और ना हुकूमतों के पास कोई फार्मूला। यहाँ सियासी जमातों के पास एक ही फार्मूला है कि किसी को इक़्तिदार से कैसे हटाना है और ख़ुद को इक़्तिदार में लाने के लिए इस्टेब्लिशमेंट की गुड बुक में कैसे आना है। इस वक्त सियासी बहरान ने सियासी जमातों के माबैन खलीज मज़ीद बढ़ा दी है। ना तो मुज़ाकरात के ज़रिए कोई ब्रेक थ्रू नज़र आता है और ना ही किसी को सियासी स्पेस मिलती दिखाई देती है। लिहाजा अपोजिशन में मौजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फ्रस्ट्रेशन का शिकार दिखाई देती है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस हद तक दीवार के साथ लगा दिया गया है कि अब सिर्फ उन्हें दीवार में चुनना बाकी रह गया है। लिहाजा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ज़िमनी इंतखाबात का बॉयकॉट कर चुकी है, कमेटीज से भी इस्तीफ़े दे रही है और शायद आने वाले वक्त में वो ऐवान बाला और ज़ेरी से भी मुस्ताफ़ी होने का फ़ैसला कर ले। PTI और उसके बानी सब कुछ कर रहे हैं मगर हुकूमत मुखालिफ कामयाब तहरीक चलाने में कामयाब होते दिखाई नहीं देते। इमरान खान की हिदायत के बावजूद वो वाज़े हैं मगर शायद क़यादत कॉम्प्रोमाइज़ कर चुकी है या फिर कॉम्प्रोमाइज़ हो चुकी है। लिहाजा कोई बड़ी सियासी जद्दोजहद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सफ़ों में दिखाई नहीं देती। हुकूमत रिलैक्स है और एक पुरअसरार खामोशी भी है और इस पुरअसरारियत में नई आइनी तरमीम और नए सूबों और NFC अवार्ड के हवाले से बाज़ गश्त उरूज पर है, जिसके हवाले से हुकूमत इंकारी है लेकिन फ़िलहाल इंकारी है। सियासी माहौल में घुटन है और ये घुटन किसी तूफ़ान का पेश खैमा साबित हो सकती है, मगर यहाँ पर क्वेश्चन ये है कि कौम किस नए बहरान का सामना करने के लिए ख़ुद को तैयार करे।
इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर एंकर पर्सन एनालिस्ट जर्नलिस्ट मोहम्मद मालिक साहब। मालिक साहब, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। ज़ाहिर है एक तो मुल्क में बहुत ज़्यादा वर्स्ट सिचुएशन है सैलाब की वजह से, और दूसरा ये कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ भी कमेटियों से एक के बाद एक इस्तीफ़ा दे रही है। बैरिस्टर गौहर साहब जो कि चेयर कर रहे हैं पार्टी को, उन्होंने भी मुख्तलिफ कमेटी से इस्तीफ़ा दे दिया। डू यू थिंक इट्स अ गुड मूव एट दिस टाइम? नहीं, आई डोंट थिंक सो। देखें, कोई भी आप चीज़ बनाते हैं तो उसमें एक क्लियर ऑब्जेक्टिव होता है कि क्या है। अगर तो क्लियर ऑब्जेक्टिव है कि जी फर्स्ट स्टेज में हमने रिज़ाइन करना है, तो फिर मुझे समझ नहीं कि स्टैंडिंग कमेटी सिर्फ नेशनल कमेटी की स्टैंडिंग कमेटीज़ क्यों है, नेशनल असेंबली की, सेनेट को भी क्यों वहाँ पे रोका गया। फिर प्रोविंशियल कमेटीज़ भी हैं। चलें, हो सकता है आप समझते हैं कि फेजेस में प्रेशर बढ़ेगा, फिर क्या होगा? फिर नेक्स्ट लॉजिकल स्टेप बनता है कि आप असेंबली से रिज़ाइन करें। अगर आप असेंबली से रिज़ाइन करते हैं तो गवर्नमेंट के पास दो ऑप्शंस हैं। वो बाई इलेक्शन करवाएंगे, आराम से एक और राउंड हो जाएगा फॉर्म 45 या फॉर्म 47 का, वो जगह भर लेंगे। आप रिज़ाइन तब करते हैं असेंबली से, या असेंबलीज को डिसफंक्शनल करने की कोशिश तब करते हैं जब आप सड़क पे फंक्शनल हों। क्या पीटीआई इस वक्त सड़क पे आने की कुव्वत है? आई डोंट थिंक सो। पंजाब में जब तक नहीं होता तब तक कोई इवेंट नहीं बनेगा। अभी सितंबर में उन्होंने कहा कि जी हम तारीखी जलसा करेंगे पेशावर में। तो पेशावर में तो स्ट्रेंथ आपकी पता है सबको, पूरा केपी इज इमरान खान टेरिटरी। 99% लोग सड़क पे भी जाएं, हर कोई इमरान खान की बात करता है। तो जिसको अंग्रेजी में कहते हैं ना, प्रीचिंग टू द कन्वर्टेड। अब वहाँ पे अगर मुजाहरा होता है और बहुत बड़ा होता है, लाखों का होता है, खबर नहीं है। लेकिन अगर पंजाब में होता है और हज़ारों का भी होता है, वो खबर है। कल फवाद चौधरी साहब मेरे प्रोग्राम में थे तो उन्होंने कहा जी ये जो जलसा होने जा रहा है पेशावर में, जिसका आपने भी जिक्र कर दिया है, इस पे अनाउंसमेंट होगी जी, हम मरहला वार जो है वो अभी कमेटी से, स्टैंडिंग कमेटी से रिज़ाइन हो रहा है, उसके बाद जी हम कौमी असम्बली से इस्तीफ़ा देंगे, और फिर बहुत ही लास्ट रिजॉर्ट तो वो केपी असम्बली वाला है, लेकिन वो शायद वहाँ तक नहीं बात पहुँचेगी। बट मेरा आपसे सवाल ये कि व्हाट्स नेक्स्ट? ये तो हो गया, हम एक मिनट के लिए ये सब कुछ सोच लेते हैं कि इस्तीफ़े भी हो गए, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ बाहर भी निकल आई, असेंबलीज का हिस्सा भी नहीं है, पर इसके बाद क्या होगा? हम जब मैं बाहर पढ़ रहा था तो उसमें एक कोर्स था स्ट्रैटेजी पे, उसमें एक बड़ा इंटरेस्टिंग एक उन्होंने फॉर्मूला दिया। उन्होंने कहा कि कोई भी स्ट्रैटेजी अगर 10 लेवल्स ऑफ देन व्हाट क्रॉस कर लेना तो फिर वो इम्प्रेग्नेबल होती है, वो फिर परफेक्ट स्ट्रैटेजी होती है। देन व्हाट हमारी, जब आप स्ट्रैटेजी पे सवाल करते हैं पीटीआई की, तो आप चौथे देन व्हाट पे रुक जाते हैं। आपने से पार्लियामेंट से, आपने कमेटी से इस्तीफा दिया, देन व्हाट? हम जी सारी कमेटी से दे देंगे। नंबर 2 देन व्हाट? थर्ड देन व्हाट? हम जी रिज़ाइन करेंगे, आप वो भी कर लिया, आप छठे देन व्हाट पे पहुंच गए। फिर आ जाते हैं देन व्हाट? अब वो बाई इलेक्शन कराएंगे या आप तहरीक चलाएंगे। तहरीक आपकी तब तक कुछ पॉलिटिक्स में फ़र्क नहीं पड़ेगा अगर पंजाब से नहीं होती। पंजाब के अंदर पिछले 1.5 साल के अंदर 4 पॉलिटिकल कमेटीज़ बनी हैं इनकी। वहाँ पे जो तल्ख कलामी आपने देखी थी सलमान अकरम राजा साहब की हुई, और आलिया हमजा के साथ जो इतना गरजे बसते, अगले दिन बहन भाई बन गए, वो भी आपके सामने है। हमाद अजहर की ग्रुपिंग आपके सामने है। वहाँ पे तीन चार ग्रुप केपी के इंटरनल पार्टी के अंदर हैं, 3-4 ग्रुप्स वहाँ पे हैं। इन जब आप तमाम चीज़ों को देखते हैं, अभी सलमान अकरम राजा साहब ने जिस दिन रिज़ाइन किया तो उन्होंने कहा कैसा वाक़या हुआ है, बहुत से लोग वो भी इस पर बात नहीं करते, लेकिन ख़बर यह है कि उनका अलीमा खान साहिबा से कोई बहुत कॉन्फ्लिक्ट हुआ, वो क्लैश हुआ, तो उन्होंने भी सफाई दी, वो तो मेरे फैमिली मेम्बर्स हैं, नाम किसी ने, बट एवरीबडी नोज व्हाट हैपेंड। सलमान अकरम ने जो रिज़ाइन किया उसके ऊपर जो ले की गौर खान ने, उनके चेयरमैन ने, कि किसी को पब्लिकली नहीं करना चाहिए था, ये नहीं करना चाहिए था, एक दूसरे के लीडर उतारने पे लगे। दूसरी तरफ आपको एक नजर आता है कि एक एस्टैब्लिशमेंट और गवर्नमेंट का जो एक कटछोड़ चल रहा है वो परफेक्टली काम, स्मूथ, आराम से चल रहा है। आपका दुश्मन, जिसको आप दुश्मन समझते हैं, वो एब्सोल्युटली यूनाइटेड और एक पेज पे है। आप तो खुद एक पेज पे नहीं है। पहले आप अपना इंतशार ख़त्म करेंगे तो आप गवर्नमेंट के लिए इंतशार पैदा कर सकते हैं ना। सो अभी तो मुझे समझ नहीं आ रही, मुझे स्ट्रैटेजी की समझ नहीं आ रही। मेरा तो ख्याल था कि देखिए 6-7 माह तो कहीं भी नहीं गए खान साहब के लीगल इश्यूज में। आराम से 6-7 माह तो उल्टे हो जाएं, सीधे हो जाएं, ये तो जाने, ये 23 गुजरना, ठीक है, कम अज कम। मेरा तो ख्याल था कि ये टाइम में शायद खान साहब अपनी पार्टी को रीऑर्गेनाइज करें, ज़्यादा बेहतर होगा। पार्टी के स्ट्रक्चर को ठीक करें, जो पॉलिटिकल अलायंसेस बनाने हैं वो बनाएं,
آپ کو یاد ہے اب جب انہوں نے ان کو بنایا پوری تحریک کا صدر محمود خان اچکزئی صاحب، تو اچکزئی صاحب نے ایک ٹویٹ کیا، انہوں نے کہا میں التجا کرتا ہوں تمام لوگوں سے، بہت نقصان ہو گیا ہے، پہلے آپس میں بات کریں، اور انہوں نے پارٹیز کا نام لیا کہ پیپلز پارٹی، پی ایم ایل این، اے این پی، پی ٹی آئی، جے یو آئی ایف، یہ پہلے مل کے کچھ نکات پہ اتفاق کر لیں، پھر ہم جا کے کسی ادارے سے بات بھی کر سکتے ہیں۔ اب ہو کیا رہا ہے، خان صاحب گورنمنٹ سے تو لڑ رہے ہیں، وہ اپوزیشن سے بھی لڑ رہے ہیں، وہ جے یو آئی ایف سے بھی لڑ رہے ہیں، وہ اے این پی کے ساتھ بھی لڑ رہے ہیں، پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کے ساتھ تو لڑائی ہے۔ اس کا مطلب ہے وہ اپنے فوجی خود ہی ماری جا رہے ہیں، بٹ چونکہ حفیظ العنایہ صاحب بھی جوائن کر چکے ہیں۔ اب دیکھیں نا، اب آپ دو بڑی پولیٹیکل پارٹی سے بھی لڑ رہے ہیں جو آپس میں اکٹھی بیٹھی ہوئی ہیں، آپ فوج کے ساتھ بھی لڑ رہے ہیں جو ان کے ساتھ بیٹھی ہوئی ہے، اور جو اپوزیشن کے لوگ ہیں آپ ان کے ساتھ بھی لڑ رہے ہیں۔ کیا ساری لڑائیاں آپ نے اگر اکٹھی شروع کرنی ہے تو کیا آپ کے پاس اتنی طاقت ہے، زمینی طاقت یا ڈسٹرپٹیو پاور، کہ آپ سب کچھ کر لیں؟ وہ تو نظر نہیں آتی۔ تو اس لیے مجھے تو یہ سٹیل میٹ ایسے چلتا ہے، اور پھر رہی سے کثر آپ نے جن لوگوں سے آپ اپنے منہ سے کہتے ہیں ہم نے بات کرنی ہے، میں نے ان سے بات نہیں کرنی، میں نے فوجی کی عادت سے بات کرنی، فوجی کی عادت کے ساتھ آپ نے پرسنلائز کر لیا اپنی چیزوں کو، آپ بائی نیم کرتے ہیں، آپ سب کچھ کرتے ہیں۔ اب جو لیٹسٹ ٹویٹ آیا ہے اس میں آپ اسلام کو بھی لے آئے ہیں کہ جی جو آرمی چیف ہے اس کو ایکچولی وہ جو لیٹسٹ ٹویٹ تھا اس سے پہلے مالک صاحب یہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا، ویسے تو بہت سارے لوگوں نے ان کو مشورے بھی دیے تھے، آئی ایم شیور حفیظ العنایہ صاحب، کہ آپ ذرا ہلکا ہاتھ رکھیں، فوج کے ساتھ آپ بہت پرسنلائز نہ کریں چیزوں کو، لیکن پھر جو یہ ٹویٹ آیا اور سینز لائک کہ خان صاحب کی جو پرسنالٹی ہے، ذرا ہم اس کو سمجھنے کی بھی کوشش کرتے ہیں، آپ دونوں ویسے جانتے ہیں ان کو بڑے قریب سے، ہر چیز تو ان کے خلاف ہو رہی ہے، گنڈا پور صاحب تو ان کی بات نہیں مانتے، چاہے وہ بجٹ ہو چاہے کوئی اور چیز ہو، پھر رلائی بھی ان پہ کرتے ہیں، تو یہ چیزیں کیسے چلیں گی جب ان کے پاس کوئی ایکچولی مڈل مین ہے ہی نہیں ٹیکنیکلی جو اسٹیبلشمنٹ کو راضی کر سکے؟ شکریہ فروا۔ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ مالک صاحب جو کہہ رہے ہیں، میں یہیں سے تھوڑا اس کو آگے بڑھاتا ہوں۔ میرا خیال ہے کہ عمران خان صاحب کی جو اس وقت اندرونی کشمکش ہے، یا ان کے اپنے ذہن کے اندر جو جو کچھ پک رہا ہے، اس کو ذرا ڈیسائفر کرنے کی یا پڑھنے کی ضرورت ہے۔ میرا نہیں خیال کہ عمران خان صاحب کے سامنے پاکستان کی جو 70 سالہ تاریخ ہے، یا سویلین جو ہمارے جو اسٹیبلشمنٹ کے اور جو کیا کہتے ہیں سول ملٹری ریلیشن ہے، اس کے جتنے 7 دہائیوں میں جو اس کے رولر کوسٹر رہا ہے، عمران خان صاحب کی آنکھوں سے اوجھل ہے، وہ کما حق وہ سب کو جانتے ہیں۔ اور ایک چیز پہ وہ مجھے ہمیشہ سے یکسو نظر آتے ہیں، اور وہ چیز یہ ہے کہ ان کو اقتدار میں نہیں لایا جائے گا۔ یہ واحد چیز ہے جس نے ان کو ایک مایوسی کی اتاہ گہرائیوں میں پھینکا ہوا ہے، یہ واحد چیز ہے جس نے ان کو فرسٹریٹ کیا ہوا ہے۔ باقی وہ جو کہتے جو کر رہے ہیں، میرا خیال ہے کہ وہ جو کچھ وہ کرنا چاہتے ہیں، وہ شاید اس سے وہ ایک تو ان کو یہ ہے کہ جی میں اپنا سوشل میڈیا ہے اس کو گرم رکھوں، جس کے اوپر ان کی بڑی ڈپینڈنس آ گئی ہے۔ سوشل میڈیا کے ساتھ ساتھ ان کا یہ ہوتا ہے جی کہ کسی طریقے سے میں جو میڈیا ہے اس کو بھی میں اس کے اوپر بھی میرا غلبہ رہے، اور یہ بڑی کامیابی سے انہوں نے کام کیا ہوا ہے کہ پچھلے 3.5 سال میں میرے لیے بڑی ذہنی اذیت اور کوفت ہے کہ کب تک اور کس انداز میں ہم عمران خان صاحب کو ڈسکس نہیں کر چکے، ہر لحاظ سے ہر طریقے ٹھوک بجا کے اس اینگل سے اس اینگل سے ادھر سے ادھر سے سارا دن ایک وتیرہ رہا ہے کہ تو یہ کوئی کام آسان کام نہیں ہے کہ آپ کو جب آپ کے پاس اور بھی بہت سی چیزیں ہوں اور بھی آپ پاکستان کے اندر خرابیاں دیکھ رہے ہوں اور آپ کو پابند کر دیا جائے کہ آپ نے جب بھی بیٹھے عمران خان صاحب کی یا اوصاف یا امیدہ بتانے ہیں اور یا آپ نے یہ برائیوں بتانی ہے۔ اب وہ کرائی سے یہ کہ وہ جو چاہتے ہیں کہ فرض کیا کہ ان کے سامنے یہ کہ اقتدار نہیں ملے گا، تو وہ اگلا ان کا جو سٹیپ ہے یہ ہے کہ میں اس ریاست کو اگر جو ہے استعمال کے قابل نہ چھوڑوں تو اس کا جو پہلا نقصان ہے وہ ہماری مقتدرہ کو ہے، ہماری طاقتور ریاست کو ہے، ہماری اسٹیبلشمنٹ کو ہے، جو نام اس کو مرضی دے لیں۔ اب اس کیفیت کے اندر وہ جو کام کر رہے ہیں، یہ کام بھی کافی ان کی اچیومنٹ ہے کہ گلی بازار کوچہ کوچہ میں اگر فوج کے خلاف لوگوں کے جذبات جو ہے وہ کھلے عام ڈسکشن میں آتے رہیں
اور عمران خان صاحب کا نام آتے ہی لوگ فوج کو جو ہے کوئی نہ کوئی ان کے بارے میں ان کا ایک معاندانہ رویہ ہے، تو یہ اچھا شگون نہیں ہے، کیونکہ فوج کو بھی یہی ہوتا ہے یا جو ہمارے اسٹیبلشمنٹ ان کا بھی یہی ہے۔ سو نیازی صاحب، جو عوام کو فوج کے خلاف لا کے کھڑے کرنے والی بات ہے، آپ نے اس پہ انالیسس کیا ہے۔ میں چھوٹا سا سوال، چونکہ آپ نے ذکر شروع میں کر دیا، میں وہیں سے آپ سے پوچھ لیتی ہوں، اور مالک صاحب سے بھی یہ سوال ہے۔ آپ نے کہا کہ اقتدار نہیں ملے گا، یہ کائنڈ آف فرسٹریشن تو ظاہر ہے عمران خان صاحب کو ہوگی اگر ان کو پتہ ہے، ادراک ہے کہ اب اقتدار نہیں ملے گا، لیکن اس ملک میں معافی پہلا مرحلہ ہے، معافی ملے گی؟ یہ ایک بڑا سوال ہے، کیونکہ معافی ملنے کے بعد اقتدار نہیں ملے گا تو ہم اس کے بارے میں ڈسکشن کر سکتے ہیں۔ جیسے نواز شریف صاحب کو بھی کچھ چیزیں مل گئی لیکن کچھ چیزیں نہیں ملی ہیں، اور کیا آپ عمران خان صاحب کو بھی دیکھتے ہیں؟ کیونکہ مالک صاحب نے کہا کہ 2025 تو نظر نہیں آتا ان کا۔ نہیں، میں تو والد صاحب تو بہت آپٹیمسٹک ہیں، 2025 مجھے تو ان کو 2035 بھی نظر نہیں آتا اس لحاظ سے، آج کی تاریخ میں تاحد نگاہ مجھے 2035 بھی نظر نہیں آتا تاحد نگاہ۔ دیکھیں پہلی بات جو آپ پہلے آپ کا اپنا سوال سن لیں جی۔ پہلی بات یہ ہے کہ نواز شریف صاحب جو ہے آج پاکستان کے اندر جملہ غیر مترجہ ہے۔ ٹھیک ہے کہ ان کی وجہ سے یا ان کی سیاسی طاقت کی وجہ سے یا سیاسی حیثیت سے شہباز شریف کو اقتدار مل گیا، وہ تو یمین گنڈاپور کو بھی مل گیا، عمران خان صاحب کی بہاف پہ کسی کو مل جائے گا۔ نواز شریف کی کیا حیثیت ہے؟ کیا وہ آزاد ہر طرح کی بات کرنے میں نہیں ہیں؟ 2-4 دفعہ سٹیٹمنٹ جب انہوں نے دی ہے تو فوراً ہی بندے پہنچ گئے کہ حضور ادھر نہ آئے ادھر نہ آئے۔ دیکھیں نا کتنا بڑا ان کا سسٹم پہ احسان ہے۔ باجوہ کو لے کے آئے، باجوہ نے ان کے ساتھ کیا کیا؟ آصف منیر صاحب کو لے کے آئے، آصف منیر صاحب بے بس تھے نواز شریف صاحب کو واپس اقتدار میں لانے کے۔ یہاں شہباز شریف صاحب کو دیا جا رہا تھا، وہاں پہ نواز شریف صاحب کو ہی تو زور زبردستی دیا جا سکتا تھا نا، تو کستن ان کو اوائڈ کیا گیا۔ تو میرا اپنا خیال ہے جی کہ عمران خان صاحب کی بات سے میں آخری بات کروں گا، عمران خان صاحب کے 3 کوالٹیز ہیں جو میرا خیال ہے ان کے قریب ہی کوئی سیاستدان نہیں ہے۔ پہلی بات ہے بہت دلیر ہے، دوسری بات یہ ہے کہ وہ لڑائی کا آرٹ ہے نا، اس کے اندر جو ان کو کمال حاصل ہے شاید ہی کسی، میں نے اور سیاستدان کو اس سے پہلے شاید بھٹو صاحب کو دیکھا ہو پاکستان بننے کے بعد یہ بات کر رہا ہوں، شاید ہی کوئی اور ہو۔ اور تیسری بات یہ کہ جو میڈیا ہے نا، مین اسٹریم سوشل میڈیا، اس کو انہیں سائنس بنا کے استعمال کیا، اتنا میسو کہ ان کو منوپلی ہے ان کا میڈیا کے اوپر۔ میڈیا جو ہے سیاست کے اندر اس کا ایک بڑا وائٹل رول ہے۔ آگے آ رہے ہیں جی کہ اس سے وہ کام جو کرنا چاہتے ہیں وہ کوئی کنسٹرکٹیو کام نہیں کر رہے، ہڑتالوں ہی کال کرتے ہیں تو میڈیا میں رہنے کے لیے کرتے ہیں، وہ کوئی اور کام کرتے ہیں میڈیا میں رہنے کے لیے، وہ ٹویٹ ایسی کریں گے کہ 4 دن آپ ڈسکس کرتے رہیں۔ دیکھو انہوں نے یہ پتہ چل گیا ہے کہ میں کون سی بات پہ پورے میڈیا کو آرکسٹریٹ کر سکتا ہوں، ان کو ڈکٹیٹ کر سکتا ہوں کہ تاکہ مجھے ڈسکس کریں، میری اچھا یہ برا۔ ٹی وی ٹائم کون آکوپائی رکھتا ہے؟ مین سٹریم ہے جہاں پہ عمران خان صاحب کا جو نواز شریف صاحب جب یہاں سے فارغ ہوئے تھے 2017 کے 18 کے بعد، تو جملہ غیر مترجہ تھے، ان کو کوئی بندہ ٹی وی پہ کیا ان کا پورا بند تھا، سوشل میڈیا پہ ان کی بات نہیں سنی جا سکتی تھی۔ تو یعنی کیا پتہ ہے کہ انہوں نے کیسے طریقے سے اپنے آپ کو زندہ رکھا میڈیا میں کہ آج بھی ان کے میڈیا کے اندر ہر بات کا جواب دیا جاتا ہے، ہر پیمانے پہ دیا جاتا ہے اور ان کو رسپانس دیا جاتا ہے، اور وہ اس کو لے کے چل رہے ہیں اور ڈومینیٹ کر رہے ہیں میڈیا کے ذریعے نہ اس طریقے سے نام چلتا ہے۔ لیکن مجھے ایک بریک کا کہا جا رہا ہے صاحب، انٹرسٹنگ آپ نے پوائنٹ اٹھائے ہیں، مالک صاحب بھی کچھ سوچ میں پڑے ہوئے، میں ان سے بھی یہی سوال کرنا چاہ رہی تھی۔ ایک بریک لیتے ہیں کوکلی تو پھر مالک صاحب کی طرف آتے ہیں۔ ویلکم بیک۔ محمد مالک صاحب، ڈو یو اگری ود حفیظ اللہ نیازی صاحب جو کہ انہوں نے ایک اسکیچ آؤٹ کیا ہے پورا سچویشن کو؟ بائی دا وے اٹس ویری اسٹانشنگ ٹو ہیئر کہ 2035 میں بھی نہیں نظر آتا، بڑا لمبا ٹائم ہے ویسے تو، اللہ تعالیٰ زندگی دوسری دے ہر بندے کو۔ آپ اگری کرتے ہیں؟ اور ساتھ سوال بھی لے لیں کہ کیا وجہ ہے ادر دین 9 مئی کہ اسٹیبلشمنٹ از بیکمنگ مور جسے کہتے ہیں کہ ہارڈ ہوتی جا رہی ہے ٹورڈز عمران خان صاحب، اینڈ لائک وائز عمران خان صاحب کی طرف سے بھی؟ دیکھیں 10 سال کے پلان تو کوئی پہلی بار ہی ہم نہیں سن رہے، جہاں صاحب کہتے بھی تھے، رہ بھی گئے۔ مشرف صاحب کا بھی 10 سال کا پلان تھا، بڑے کہ 10 سال کے پلان ہے، وہ پلان تو ہر جگہ بنتے ہیں۔ ایشو یہ ہے کہ اس وقت سچویشن کیا بڑی انٹرسٹنگ سچویشن ہے۔ دیکھیے 9 مئی کی جنگ سے پہلے جو انڈیا والی کی میں بات کروں، یہ ہمارا یہ والا اس سے پہلے آرمی کا سیریس امیج پرابلم تھا، اس کے بعد آرمی کا امیج ٹوٹلی چینج ہو گیا، بہت پاپولیرٹی آئی، اب سیلاب وغیرہ میں بھی فوج کام کر رہی ہے، اس کا اور امیج بہتر ہوگا۔ لیکن فوج کا امیج بہتر ہونے کا یا پاپولیرٹی بڑھنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ عمران خان کی پاپولیرٹی کم ہو گئی۔
ان کی پاپولیرٹی اپنی جگہ ہے, ان کا ووٹر بیس بالکل انٹیکٹ ہے, ان کا سپورٹر بالکل ان کے ساتھ ہے. ان کی پرابلم ہے پولیٹیکل پارٹی. اب اس میں گورنمنٹ کی پرابلم کیا ہے؟ گورنمنٹ آپ ون پیج چلا سکتے ہیں, ون پیج پہ ہو کے آپ کی گورنمنٹ تو چل سکتی ہے, آپ کے ساتھ فوج ہے, آپ کی گورنمنٹ بہترین چل رہی ہے, لیکن آپ کی پالیٹکس نہیں چل سکتی. اب پالیٹکس کے لیے یہ عمران خان کے سامنے آج آپ الیکشن کروا لیں, یہ فارغ ہو جائیں گے, یہ ایک ریالٹی ہے. اور یہی وجہ ہے جو سب سے بڑی رکاوٹ ہے خان صاحب کی رہائی میں یا باہر آنے کے اندر. دیکھیں بڑا سسٹمیٹک کام ہوا ہے خان صاحب کے ساتھ. خان صاحب گرفتار ہوتے ہیں, اس کے بعد جو ان کی پولیٹیکل ٹاپ لیڈرشپ تھی یا غائب ہو گئی یا طائب ہو گئی. اس پارٹی کے اندر پھر جتنے لائرز تھے ان کو سامنے لایا گیا, خان صاحب کو انکمیونیکاڈو کر دیا گیا. وہاں پہ اب ڈفرینٹ گروپس بن گئے, وہ آپس میں لڑ رہے ہوتے ہیں اسپیس کے لیے, کون خان صاحب کے پاس ہے, کون نہیں ہے, کون اپنی جگہ. ایک طرف بہت کلیئرٹی ہے کہ خان صاحب کے ساتھ کوئی ڈیل ہو نہیں سکتی, نہ ہم بات کرنے میں انٹرسٹڈ ہیں. دوسری طرف کلیئرٹی ہے جیسے نیازی صاحب نے کہا کہ یار انہوں نے مجھے بالکل اب واپس نہیں آنے دینا. اب یہ دو ریجڈ پوزیشنز ہیں, ایکسٹریم پھر پوزیشن اس کے اندر پرسنل ایلیمنٹ بہت زیادہ آ گیا. اب پرسنل بھی اینیموسٹی آ گئی بھی ہے, بہت زیادہ پرسنلائز خان صاحب نے بھی کر دیا, دوسری سائڈ نے بھی کر دیا, میرا خیال ہے خان صاحب نے تھوڑا سا زیادہ کر دیا, تو یہ بھی اب آگے بھی ہے. تو یہ چیزیں گنجل جس کو کہتے ہیں نا پنجابی میں, گنجل ودہ جا رہا ہے, وہ گارڈین ناٹ نہیں ہوتی, یہ وہ گارڈین ناٹ سی بن گئی ہے. اب کوئی انفورسین ایونٹ ہو جو کسی حالات کی کوئی ایسی سچویشن کریٹ کرے جو ایک پارٹی کے حق میں ہو, ایک کے نقصان میں ہو, یا دونوں کے نقصان میں ہو, اور دونوں مجبور ہوں ایک دوسرے سے گرجنگلی بات کرنے میں, تو اور بات ہے. ہم تو بات کر سکتے ہیں فروائے سے بیٹھ کے کہ سٹیک کارڈز کیسے سٹیک ہوئے ہیں. اگر گورنمنٹ کا اور فوج کا جو کمبائن کام کر رہا ہے اس میں دیکھیں کہ سارے کھانے ٹک ہوئے ہیں. اکانومی کی جو میگا انڈیکیٹرز ہیں وہ بہتر ہو رہے ہیں, ریٹنگز بہتر ہو رہی ہیں. ملک کی اکانومی عام بندے کی اکانومی نہیں, وہ تباہ ہوا ہے ابھی, اس کے لیے 3-4 سال میں بھی کچھ ہو جائے تو بہت بڑی بات ہے. لیکن ان کو لگتا ہے کہ ہم پازیٹیو ٹراجیکٹری میں ہیں. ایک ہی اپوزیشن پارٹی ہے وہ بالکل تباہ ہوئی ہوئی ہے ایز اے پارٹی. میں اگین بات کرتا ہوں, عمران خان کی سپورٹ بینک, عمران خان کی پاپولیرٹی وہ انٹچڈ ہے, لیکن پارٹی سٹرکچر بالکل کرمبل ہو گیا ہوا. تو چیلنج پوز نہیں کرتا, کسی کو ضرورت نہیں محسوس ہو رہی ان سے بات کرنے کی, کسی کو ضرورت محسوس نہیں ہو رہی, کوئی مجبوری محسوس نہیں ہو رہی کہ ہمیں عمران خان کو انگیج کرنا. ڈس انگیجمنٹ بہت زیادہ فائدہ دے رہا ہے اس وقت رولنگ سیٹ اپ کو. اب یہ ایکویژن چینج کیسے ہوگا؟ ابھی تو 9 مئی کی سزائیں اور ہونی ہیں, یہ بڑا 26 نومبر پڑا ہے ابھی تو, اور وہاں پہ بڑی کلیئرٹی ہے. تو مجھے تو اس لیے فرینکلی ابھی تو مجھے کچھ بھی تبدیل ہوتا نظر نہیں آ رہا. اور 26ویں امینڈمنٹ کے بعد جو جوڈیشل حیت بدل گئی ہے پورے نظام کی, تو وہ بھی ریلیف. کل میرے شو میں کہہ رہے تھے سلمان اکرم راجہ صاحب کہ جی آئی ہیو نو فیتھ اور کانفیڈنس کہ ہمیں کوئی جوڈیشل ریلیف ملے گی. اگر جوڈیشل ریلیف آپ کو نہیں ملے گی اور پولیٹیکل سپیس آپ کو نہیں ملے گی, تو آپ کے پاس پارٹی کے پاس ایک ہی طریقہ ہے, وہ ہے سڑک کے اوپر. سڑک کے اوپر اگر آپ کی پاور نہیں ہے تو پھر کیسے بدلیں گے؟ پھر تو کوئی انفورسین ایونٹ ہو تو تبھی کچھ ہو سکتا ہے, ورنہ ادروائز تو مجھے یہ بھی ایسے ہی چلتا نظر آتا ہے سارا. ٹھیک. اچھا, اس میں ویسے سڑک کے علاوہ ایک آپشن مالک صاحب وہ اور بھی ہے. حفیظ اللہ صاحب آپ سے چلے سوال کر لیتی, وہ یہ تھی کہ جب اناؤنس کیا گیا محمود خان اچکزئی صاحب کو ایز اپوزیشن لیڈر, بہت لوگوں نے اس کا خیر مقدم کیا ود ان دا پارٹی. ظاہر ہے کہ کچھ لوگوں نے آف دی ریکارڈ بھی یہ کہا کہ یار یہ اچھا ہو گیا, اور دوسری جماعتوں کو بھی لگا کہ شاید چلے کوئی اسی بہانے سے لیکن بات تو ہو سکتی ہے. پھر وہ ذرا ہولڈ کر لیا اور پھر اب تو فیصلہ ہی کر لیا کہ ہم نے کس ایکسٹریمنٹ پہ جانا ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ محمود خان اچکزئی کی طرح کے جو لوگ ہیں, یا مولانا فضل الرحمان صاحب, اگر بگاڑ نہ پیدا ہوتا, یہ کوئی کردار ابھی بھی ادا کر سکتے ہیں کوئی باتیں کروانے میں, کوئی ٹیبل ٹاک میں؟ میرا خیال ہے کہ اب میں ظاہر ہے بڑا اوور اسٹریچ کرنا پڑے گا, کیونکہ آپ کو دور کی کوڑی لانی پڑتی ہے جب تجزیے کرتے ہیں, اور پھر آپ کے پاس کوئی ایگزیکٹلی ہارڈ فیکٹس نہیں ہوتے, اور پھر آپ کو یہ بھی نہیں پتا کہ یہ جو لوگ یہ کام کر رہے ہیں ان کے 2 حصے ہیں. عمران خان صاحب کو اسٹیبلشمنٹ پر ایک ایڈوانٹیج حاصل ہے, اور وہ یہ کہ عمران خان صاحب نے سارے فیصلے خود کرنے ہیں, اچھے یا برے, ان میں صلاحیت ہے نہیں ہے, وہ ایک کوئی بڑے کوئی فیصلے جو ہے بہت جس کو کہنا چاہیے کہ سپر حکمت عملی والے کرتے ہیں نہیں کرتے, لیکن اس کے جو پھر اچھے یا برے مضمرات ہیں وہ بھی ان کو خود جھیلنے ہیں. اس معاملے اسٹیبلشمنٹ بڑی انٹرسٹنگ سچویشن ہے. اسٹیبلشمنٹ میں آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان صاحب کس کو للکارتے ہیں؟
अमलन जिनको ललकारते हैं वो बुनियादी तौर पे जो चेस बोर्ड है उनके सामने नहीं पड़ा, चेस बोर्ड के किसी और जगह पे पड़ा है जिन्होंने उनको ये चीज़ें सॉर्ट आउट करके देनी होती हैं। इसमें क्या बात आ गई है, उनको राइट और रॉन्ग, ताकत से या बगैर ताकत के, दिमाग से या कुव्वत से, उनको सब अच्छा की रिपोर्ट करके ऊपर भेजना होता है। दूसरी बात यह है कि उनके पास ये उनकी सहूलत नहीं है कि वो ये बताएं कि हमारे से इमरान खान काबू नहीं आ रहा। ये वो चीज़ है जो 70 साल से मैं हर किताब पढ़ी है, हर दौर की पढ़ी है, इन्हीं की अपनी लिखी हुई पढ़ी है। मेरे एस्टेब्लिशमेंट के जितने लोग थे जिन्होंने सारे काम करवाए, इलेक्शन करवाए 1970 के, 1977 के, जो जहाँ पे आए। बात यह है कि जी इमरान खान साहब के में और बाकी भुट्टो साहब या नवाज शरीफ मॉडल में ये फ़र्क है कि उनकी पार्टियाँ इतनी कमज़ोर नहीं थी कि उनको सोशल मीडिया उठा के छाड़ दे। इमरान खान साहब की पार्टी का क्या हाल है, एक सोशल मीडिया के यूट्यूबर को टक्के टोकरी कर देता है और इमरान खान साहब का फॉलोअर जो है उसकी मिट्टी प्लीत कर देता है। उसके खिलाफ ऐसी मीम्स आती हैं और ऐसी उसकी ट्रोलिंग होती है कि आप मतलब ये भुट्टो साहब के वक्त में नहीं था कि शहबाज शरीफ की ट्रोलिंग नहीं हो रही थी मुस्लिम लीग के अंदर से, या ख्वाजा आसिफ की कि या एस्टेब्लिशमेंट से क्यों बातें कर रहे हैं। तो लेकिन उसका इमरान खान इसका मतलब कि डायरेक्ट है अपने वर्कर्स के साथ, और उन्होंने इनको बस इत्माम हुज्जत के लिए रखा हुआ है इसलिए कि ये इनका मामला करा दिया एस्टेब्लिशमेंट से। इन्होंने अली मीन खंडापुर को जब ये इख्तियार दिया तो एक ही वजह से दिया कि ये उनको मामला कराए। इमरान खान साहब कभी भी अवॉइड नहीं करेंगे। बाजवा को किस मिन्नत मनाजात के साथ मिले थे, आखिर उसका मतलब है कि एक जगह पे वो समझते हैं कि शायद जो है कोई ना कोई काम बन जाए। एक बात जो है बड़ी इंपॉर्टेंट है और मेरा ख्याल है कि जो है आपके भी और मालिक साहब के भी जो है ज़हन से गुजार दूँ कि यहाँ पे ये फैसला पूरा मेरी तो पूरी हासिले मुताला मुशाहिदे की है कि जो फैसला जो होता है वो एक कभी उसके ऊपर कई दफ़ा तो जो चीफ होता है उसके नीचे ये फैसले हुए होते हैं और ये फैसला इदारे का फैसला होता है। यही बात मैंने नवाज शरीफ साहब की देखी कि बाजवा साहब को खुद बनाया। इनफैक्ट 2016 में मैंने इंटरेक्शन हुआ तो मैंने उन्हें कहा जी कि आप अगला आर्मी चीफ अपनी मर्जी से बनाएंगे, लेकिन ये ज़हन में रखें कि वो वहीं से शुरू करेगा जहाँ से राही शरीफ साहब छोड़ के जा रहे हैं। बाजवा साहब की जगह फैज़ आ जाता, साहिर शमशाद आ जाता, अजहर अब्बास आ जाते, नौमान आ जाते, आमिर आ जाते, वहीं से ये और उसमें एक फिक्र बड़ा इंपॉर्टेंट है। और इस चीज़ का ये बात को रॉकेट साइंस नहीं थी। 27 अक्टूबर को 2022 को 2 जनरल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और मनोवान उन्होंने ये बात दोहराई, किसी ने नोटिस नहीं की। मैं तो खैर पहले दिन से इसको बड़ा हाईलाइट करता रहा। उन्होंने कहा जी हमने ये फैसला मार्च 2021 में कर लिया था और ये फैसला अगले 18 साल इंप्लीमेंट रहेगा। मुझे आज तक 18 साल, जब मैं बार बार वो क्लिप सुनता हूँ तो मुझे 18 साल की ये डिसाइड करना मुश्किल है। मालिक साहब बताएंगे कि 18 साल की मुद्दत उन्होंने क्यों दी थी और 2035 की मुद्दत है मैंने उसी के तनाज़र में दी है। उन्होंने कहा ये फैसला 2018 तक लागू रहेगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। लास्ट मिनट चल रहा है, मैं चाहूँगी दोनों जो है इसे एड्रेस कर ले। मालिक साहब मुझे बताएं, 27वीं आईनी तरमीम की कोई बाज़गश्त नहीं दे रही, आप इस्लामाबाद में बैठे हुए हैं, तो कोई हाल हवाली बता दें कि हुकूमत क्या सोच रही है। बिल्कुल आ रही है। मैंने तो 4 अगस्त को पूरी स्टोरी बिल्कुल थी कि आ रही है और उसमें क्या क्या है। सुबह से ड्रामा है। लेकिन मैं क्विक कमेंट बड़ी जल्दी करना चाहता हूँ। जल्दी की जो बात है मैं बसद एहतराम थोड़ा सा डिफर करता हूँ। यही फौज थी, यही ऑफिस था, जहांगीर करामत आर्मी चीफ थे और रिज़ाइन करके घर चले गए। यही चीफ था, यही फौज थी, वहीद काकर थे, उन्होंने दोनों से रिज़ाइन करवा लिया। फिर आए कियानी साहब, वो सोचते ज़्यादा थे, एक्शन कम लेते थे, तो इस फौज का रवैया कुछ और था। बाजवा साहब आए, कभी बहुत ऊंचा कभी बहुत नीचे, एक और थी। यहाँ पर्सनैलिटी बहुत मैटर करती है। फौज को चीफ की पर्सनैलिटी नहीं बनाती, चीफ फौज की पर्सनैलिटी बनाता है। और यहाँ पे 2 एक्सट्रीमली टफ पर्सनैलिटीज का क्लैश है। एक तरफ इमरान खान बिल्कुल जिद्दी दिलेर और अपने फर्म व्यूज़ में, दूसरी तरफ वही तरह का बंदा दूसरा अपने व्यूज़ में फर्म है, उनके पास सारी इस वक्त ताकत है, इसके पास इस वक्त ताकत वो नहीं है। सो ये सिचुएशन है। और क्विकली जो आपने पूछा था ना अचकज़ई साहब का, आई थिंक अचकज़ई साहब की अपॉइंटमेंट इंटरेस्टिंग है। 50%
وہ پولیٹیکل الائنسز بنانے میں رول پلے کر سکتے ہیں لیکن وہ فوج کا کبھی بھی ان سے اچھے تعلقات نہیں رہے. ہی از ناٹ دا مین ٹو سینڈ ٹو ٹاک ٹو دی آرمی. سو اس کے لیے پھر بھی عمران خان صاحب کو بھی اور ڈھونڈنا پڑے گا. ٹھیک نائی صاحب میں اچھا ضعیف بھی ویلکمنٹ دے دوں, پہلے مس ہو گیا. اچھا ضعیف صاحب عمران خان صاحب نے ریڈ ریگ دکھایا ہے اسٹیبلشمنٹ کو چڑھانے کے لیے, پہلی بات تو. دوسری بات یہ ہے کہ مجھے ایک دفعہ نہیں پتہ چلا کہ جہانگیر کرامت کے اوپر تو مجھے جنرل کلی صاحب نے بالکل اس طرح بتایا, سامنے بیٹھے تھے ہم وہاں پہ ایک جگہ ملاقات ہوئی, انہوں نے کہا جی ہم نے جہانگیر کرامت کو کہا کہ آپ نہ جائیں, ہم سارٹ آؤٹ کر لیں گے, یہ انسٹیٹیوشن ہے. پھر کائنی صاحب میں کیا, زرداری صاحب پہ کیا افتاد گری, ادھر وہ اقتدار میں لا کے ان کو کس طریقے سے انہیں میمو گیٹ یاد بھول گیا. وہ بیچارے رائفل لے کے بیٹھے ہیں جی, پاگل ہو چکے ہیں جی پریزیڈنٹ, اس وقت مار دے گا کسی کو, وہ سارا دن دروازوں پہ فائرنگ کر رہا ہے جی. اب وہ آ گیا, ایمبولینس آ گئی ہے اور ان کو دبئی لے کے جا رہی ہے. پھر نواز شریف صاحب 10 مہینے اقتدار میں آئے ہوئے تو پورے پاکستان میں لگ گیا کہ سیاست نہیں ریاست بچاؤ. پتہ نہیں ریاست پہ کون سی افتادات پڑی تھی کہ اپریل 2014 کے اندر پورے پاکستان میں بل بورڈ لگ گئے تھے. چنانچہ ذہن میں رکھیں کہ اسٹیبلشمنٹ کا جو انسٹیٹیوشن فیصلہ ہوتا ہے, یہ علیحدہ بات ہے کہ بے نظیر اور نواز شریف جب دونوں کے پاس چوائس نہیں تھی تو دونوں کو علیحدہ بھی ذلیل کرتے تھے. بے نظیر کو 1988 میں لے کے آئے, مفاہمت کے باوجود سب اس نے بیچاری سب کچھ دے دیا. 18-20 مہینے بعد نکال دیا, نواز شریف کو لے کے آئے, پھر ایک دفعہ دونوں کو نکال دیا. نکالا یا نہیں نکالا وہ تو لے آئے بے نظیر کو بعد میں, وہ تو جب کاکڑ آیا تو. لیکن یہ ساری باتیں ثانوی ہیں. میں ابھی تک یہ بات جو ہے اپنے طور پہ میں کنونسڈ ہوں, اور میری عقل جو ہے اس کے بہت اس کی قائل ہے کہ جو فیصلہ ہے وہ ادارے کا ہے عمران خان کے خلاف, اور وہ فیصلہ پریٹی مچ ہم نے ڈسکس بھی کیا ہے. مالک صاحب نے بھی اس فیصلے پہ کامنٹ دیا کہ ابھی تو نظر نہیں آتا, اور آپ نے تو کہہ ہی دیا کہ 2035 میں بھی نظر نہیں آتا. بہرحال بہت شکریہ محمد مالک صاحب اور حفیظ الرحمان صاحب فار جوائننگ اس. ناظرین پروگرام کا وقت ختم ہو گیا, اگلے ہفتے پھر ملاقات کریں گے. اللہ حافظ.